जो शख्स अपनी कारोबारी मरकज़, दफ्तर, दुकान, फैक्ट्री, ज़मीन अव्वल आखिर दरूद पाक 3 बार और हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 11 बार पढ़ के फूंक मारे, बंदिश टूटे। एक अमल बताता हूँ, हफ्ते के दिन जो बंदा ज़ोहर की नमाज के बाद सिर्फ़ और सिर्फ एक तस्बीह, हर नमाज के बाद नहीं, सिर्फ ज़ोहर के नमाज के बाद अव्वल आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ, एक तस्बीह पढ़े, पर पढ़े ऐसे अल्लाह बंदा हो, गिड़गिड़ा, बहुत ताकत। हर अमल के मुस्तनद सबूत हैं मुस्तनद किताबों से, बड़ी बड़ी मुस्तनद अमलियात, मुस्तनद किताबों से ये अमल साबित हैं और इनकी किताबों में सबूत मौजूद हैं और मखलूक खुदा को नफ़ा मिले। इल्लत, ज़िल्लत और किल्लत से बचा, अपनी रज़ा अता फरमा, मौत के आखिरी लम्हे को आसान फरमा। सूरतुन नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, सूरतुन नास जो है ये बंदिश का इलाज है। जो शख्स अपनी कारोबारी मरकज़, दफ्तर, दुकान, फैक्ट्री, ज़मीन, वहाँ सूरतुन नास सिर्फ 11 बार पढ़े, सही, अव्वल आखिर दरूद पाक 3 बार और हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 11 बार पढ़ के फूंक मारे, बंदिश टूटती है। एक अमल बताता हूँ सूरतुन नास का, हफ्ते और मंगल के दिन, हफ्ते और सातों को बड़ा ताल्लुक है। सही, फजर की वक्त नमाज एक सात तो है, वो गुजर जाती है, फिर फजर होती है पर कज़ा होती है। मगरिब एक घड़ी सात तो है, ये मगरिब का वक्त है, क्या ख्याल है? जोहर का वक्त एक सात तो है कि ये जोहर का, सहरी एक सात तो है जी, इफ्तारी एक घड़ी सात तो है कि ये सात अब इफ्तारी की है, ये सहरी की, अब खाना बंद कर दो। सही। मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद, मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद और हफ्ते के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद जी, सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह, या कादिरो या नाफिरो। अच्छा, ये वो वजीफ़ा है, मैं इसको अमूमी भी बताता हूँ, लेकिन अब आपने यहाँ कहा है कि बंदिश तोड़ने के लिए, जी, हर नमाज के बाद नहीं, सिर्फ ज़ोहर के नमाज के बाद अव्वल आखिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ, या कादिर हो या नाफिर, एक तस्बीह पढ़े, पर पढ़े ऐसे अल्लाह बंदा हो, गिड़गिड़ा के, अल्लाह हो और बंदा हो, बहुत ताकतवर चीज़ है। तस्बीह खाने की जाते से बात ना करें तो ऐसा मुनासिब नहीं लगेगा। मतलब मैं जब यहाँ पे आया, एक रूहानियत है, सुकून सा है, और कुछ चीज़ें मेरे देखने में है कि बड़े बड़े ताले पड़े हुए हैं जी, उन तालों की, यानी कि वो उस पर कोई अमलियात किए जाते हैं, वो उसकी वजह क्या है, उसका पस मंज़र क्या है? यहाँ हर अमल जी, जितने अमल मैं बता रहा हूँ, दावा नहीं करूँगा, जी जी, हर अमल के मुस्तनद सबूत हैं मुस्तनद किताबों से। जी जी, एक बंदा कहता है कि मैंने ये पढ़ा नहीं जी, तो वो कहते हैं ये कहाँ से आए हैं, तो वो अपनी नावाकफियत को वाकफियत में ले आए, जी जी जी, उसकी नावाकफियत है। जी, हमारे लिए एतराज़ करने वाला भी काबिल एहतराम। जी जी, तो ये हमारे बड़ी बड़ी मुस्तनद अमलियात, मुस्तनद किताबों से ये अमल साबित हैं और इनकी किताबों में सबूत मौजूद हैं और मखलूक खुदा को नफ़ा मिल रहा है। नहीं, कि मतलब मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ, जो पढ़े हुए ताले वहाँ पे, हाँ, उस पे वो जादू जो है, जादू उसके लिए किस तरह पढ़े जाते हैं, उसका तरीका वहीं लिखा हुआ है। अच्छा, पूरा कलामी इलाही के साथ उसका तरीका लिखा हुआ है। सही, उस तरीके को पढ़ के उसको खोलें, बंद करें, पूरा तरीका। अच्छा, वहाँ पे यानी कि उसी टाइम पढ़ के आप उसको खोल हर सकते हैं। कलामी इलाही पूरी लिखी हुई है। अच्छा, बिल्कुल, ये कि मौके पे आप उसको खुद भी कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल कर सकते। बिल्कुल सही है। जो शख्स अपनी कारोबारी मरकज़, दफ्तर, दुकान, फैक्ट्री, ज़मीन, वहाँ सूरतुन नास सिर्फ 11 बार पढ़े, सही, अव्वल आखिर दरूद पाक 3 बार और हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 11 बार पढ़ के फूंक मारे, बंदिश टूटती है। बहुत शुक्रिया हुज़ूर आपका, आपने वक्त इनायत किया है। और जाते जाते जो है मैं कहता हूँ आप दुआ अगर जो है करवा दें तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए भी, ताकि हमारे जो है आफियत अता हो जाए। या आखिरल आखिरीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन, या राहिमल मसाकिन, या अरहमर राहिमीन। अल्लाह हमारी हाज़री को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जितनी तेरी बंदियाँ बंदे दुनिया की जिस कोने में बैठे हैं, सब की मुरादें पूरी फरमा, सब की मुश्किलें हल फरमा, सब की नाकामियाँ ख़त्म फरमा, इल्लत, ज़िल्लत और किल्लत से बचा, अपनी रज़ा अता फरमा, मौत के आखिरी लम्हे को आसान फरमा, ज़िल्लत की मौत, ज़िल्लत की कब्र से बचा। जो कर्जदार हैं, बीमार हैं, परेशान हैं, औलाद के मसाइल हैं या बे औलाद हैं, सब की मुरादें पूरी फरमा, सब की मुश्किलें हल फरमा, सब की नाकामियाँ ख़त्म फरमा। आमीन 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 बिरहमतिक या
یہ کتنا سال لگا آپ کو یہ ساری چیزیں جمع کرنے میں اور یہ اس کو بنانے کا خیال کیسے آیا؟ میں سے عرض کیا نا کہ میرا یہ پرانا شعبہ ہے اور پرانا مجھے یہ چیز ورثے میں بھی ملی ہے، والدین کی طرف سے بھی. مٹی کے برتن بھی ماشاءاللہ دیکھنے کو مجھے نظر آ رہے ہیں، مٹی کے برتن. چرخہ جو ہے یہ جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ اسے چرخہ ہی کہتے ہیں. جی ہاں، پرانا چرخہ ہے. اس کا صوفی اکرام بڑا ذکر کرتے ہیں. یہ پرانا حقہ ہے. اچھا. بہت پرانی، بہت اس سے بھی پرانی چیزیں ہیں جو ہمارے پاس یہ ہیں کیونکہ جگہ نہیں ہے. اب یہ دیکھیں اونٹ کی کھال بالوں کا بنا ہوا ہے. اچھا. یہ قالین جو دری ہے یہ اونٹ کے بالوں کی ہے. یہ دیکھیں نا اونٹ کے بالوں کا قدیم کمبل، یہ لکھا ہوا ہے اونٹ کے بالوں کا قدیم کمبل. یہ اصلی چیتے کی کھال ہے، اصلی چیتا ہے. اس کو محفوظ کیا ہوا ہے، اسٹف کیا ہوا ہے. یہ جو سامنے برتن لگے ہوئے ہیں جی قبلہ، اس کی کیا؟ یہ تاریخ کے پرانے وہ برتن ہیں جو ہم استعمال کرتے تھے جب تانبا، کانسی، پیتل استعمال کرتے تھے. بے اولادیاں نہیں تھیں، بیماریاں نہیں تھیں، بڑھاپے نہیں تھے اور چال میں لڑکڑاہٹ نہیں تھی، لا علاج بیماریاں نہیں تھیں. جب یہ برتن ہم نے استعمال کرنے چھوڑ دیے تو ہم بیماریاں، پریشانیوں میں مبتلا ہو گئے. ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں کہ یونیک پرانی چیزیں جی جو جس طرح ٹیپ ریکارڈر ہے، ریڈیو ہے، پھر یہاں پہ ٹائپ رائٹر ہے. یہ ایک خاص ہی چیزیں. اور پھر شہداء کی تصویریں جو ہیں یہ آپ کی ایک محبت پاک فوج سے، شہداء سے. ذرا میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی جو ہے نا لوگوں کو نظر آئے کہ یہ خالی روحانیت کے ساتھ ساتھ جو ہے جس طرح آپ کی محبت ہے اپنے میرے وطن سے، مجھے محبت ہے وطن کے ورثے سے. تو یہ چیزیں اس لیے میں نے سنبھال کے رکھی. یہ دیکھیں نا، یہ شہداء کی کیپ ہے، یہ ان کی پانی پینے کی بوتل ہے اور یہ انہی کا صندوقچہ ہے پرانا. یہ تصویروں کے اندر جو ہیں اگر ہم اس کو دیکھا جائے تو بڑے بڑے شہداء میں نظر آ رہے ہیں. یہ بھی تو میرا ورثہ ہے نا. میں نے اپنا ورثہ جمع کیا ہے تو جو میرا ورثہ ہے تو اس میں تو ورثے کو میں شامل کروں گا. میں دیکھوں کہ رانا صاحب کو بات کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں. جی سر، کیا کہیں گے؟ سر مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں چونکہ آئی ایم آلسو سن آف مرٹائر اور میرے والد صاحب نے 3 جنگیں لڑی. سیکنڈ ورلڈ وار 65 اور 71 میں وہ شہید ہوئے. تو میں اچانک یہ نظر پڑی اور میری آنکھوں میں مجھے نمی آ گئی ہے. وہی دیکھا کہ آپ نے بڑی محبت سے ان تصویروں کو اٹھایا ہے اور یہ قبلہ کا بھی ایک محبت اپنے وطن سے، اپنی پاک فوج سے، اپنے جوانوں سے اور اپنی چیزوں سے محبت جو ہے. اور وطن کی جو محبت یہ بھی دین ہے. میرے سرکار نے فرمایا کہ یہ بھی دین ہے. تو قبلہ یہ جو ہے نا ہمیں ہماری بڑی ایک یونیک بات تھی اور دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اپنے ورثے کو سنبھالا ہوا ہے. ہماری نوجوان نسل جو ہے یہ اس طرح اپنے ورثے سے پیار نہیں کرتی. قبلہ اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ وہ ہمارا ہی قصور ہے، ہم نے نہیں سمجھایا. نسلوں کا تو قصور نہیں ہے. ہم کہتے ہیں یہ بادشاہ کی ذمہ داری ہے، یہ وردیوں کی ذمہ داری ہے، یہ تو ماں باپ کی ذمہ داری ہے. تو نسلوں کا تو کوئی قصور نہیں، وہ میرا قصور ہے. ہر بندہ یہ کہے.